جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैट डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाजरीन, बहुत बड़ी खुशी की खबर है कि आला अदालत ने, बड़ी अदालत ने बड़ा फैसला दे दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अदालतों से इंसाफ मिलना शुरू हो गया है, जिसकी तवक्को नहीं की जा रही थी। मैंने 2-4 दिन पहले एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने कहा था कि 27 सितंबर का लॉन्ग मार्च नहीं होगा। उसमें मैंने ये बात कोट की थी कि क्यों नहीं होगा। मैंने उसमें वाज़ेह बताया था कि 18 अगस्त को एक बहुत बड़ी समाअत होने जा रही है, जिसको सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। इस समाअत के ऊपर मुझे कभी यकीन था कि इंशाअल्लाह इस बड़ी अदालत से बड़ा फैसला आएगा, जिसकी वजह से 27 सितंबर वाला लॉन्ग मार्च जो है वो ठुस हो जाएगा। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इस मुल्क पर करम किया और आला अदालत के जजेस साहबान को पाकिस्तान की कौम दुआएं दे रही है कि आपने इस मुल्क को बड़े नुकसान से बचा लिया। क्योंकि हम ये देख रहे थे नाजरीन कि पीटीआई की सारी क़यादत और इस वक्त पाकिस्तान की सारी कौम, चाहे उनका ताल्लुक किसी सियासी जमात से हो, सारे ही तंग आ गए हैं इस सिस्टम से। सब परेशान हैं, सब तब्दीली चाह रहे हैं। तो इस पर आला अदलिया ने बेहतरीन फैसला दिया, जिसकी उम्मीद मुझे थी। मैंने ये पहले बता दिया था कि इंशाअल्लाह ऐसा होगा। अल्लाह ताला ने हमारी इज्जत में इजाफा किया और आज वही फैसला आया जिसकी मुझे उम्मीद थी। नाज़रीन, मैंने कहा था कि अगर 18 अगस्त को आला अदलिया ने इमरान खान को रिलीफ दिया तो फिर ये लॉन्ग मार्च नहीं होगा। उसकी एक बहुत बड़ी वजह है। लॉन्ग मार्च में सबसे बुनियादी जो बात की जा रही थी, जिसके ऊपर पूरा प्रेशर ले रही थी पूरी पार्टी, कि जी खान हमें दिखाया जाए। लोगों में तासर पाया जा रहा था कि शायद खान को कुछ हो गया है। अब पार्टी ये चाह रही थी, सारी क़यादत ये चाह रही थी कि अगर उनको कुछ नहीं हुआ तो फिर उनको इलाज कराने की सहूलत मैसर हो, उनके अपने जो डॉक्टर हैं उन तक उनकी रसाई हो, इमरान खान के वकला की और फैमिली की इमरान खान तक रसाई हो। मेरी नज़र में ये 2 बुनियादी सवाल रखे गए थे इमरान खान के वकला की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में कि जनाब ये इमरान खान का आइनी और कानूनी हक है कि उसको इलाज कराने की बेहतरीन सहूलियात फराम की जाएँ। उनको अपनी फैमिली, अपने ज़ाती मौलजीन और अपने जो फैमिली मेंबर्स हैं और उनके वकला हैं, उनके साथ मुलाकात के लिए इजाज़त दी जाए। क्योंकि इतना जुल्म हो रहा था कि अवाम अंदर से परेशान थी कि शायद कुछ बड़ा इन्होंने काम तो नहीं कर दिया। अल्लाह का शुक्र है कि आला अदालत ने आला ज़र्फ़ी का मुज़ाहरा करते हुए इमरान खान को ये दोनों सहूलतें देने के प्रॉपर ऑर्डर कर दिए। नाज़रीन, यहाँ एक बात बड़ी गौर तलब है। अदालत आलिया ने अपने ऑर्डर में, अपने हुक्म में ये लिखा कि अगर इमरान खान का इलाज इस्लामाबाद के अल शिफा हॉस्पिटल में आप कराना चाहते हैं और आप वहाँ इलाज कराएं, अगर उसके बाद हॉस्पिटल के बाहर आपने जमघटे लगाए, सियासी गुफ्तगू की, मीडिया टॉक की, या इमरान खान की जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं उनको मीडिया को दे दिया, तो हम अपना ऑर्डर वापस भी ले सकते हैं। ये थोड़ा सा ख़तरनाक पहलू है, क्योंकि हमारे जो लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह इनको व्यूज़ चाहिए होते हैं और ये झूठी मूठी खबरें जोड़ जोड़ के ठा ठा कराई रखते हैं, जिसकी वजह से इमरान खान के ऊपर पहले भी बोझ आया है, अब फिर बोझ आएगा। इसलिए खुदारा तहम्मुल मिजाजी के साथ इस मसले को आगे बढ़ने दें, इमरान खान का इलाज होने दें, इमरान खान की
मुलाकातों का सिलसिला शुरू होने दें, ताकि कोई अच्छा पैगाम आए, ताकि कोई हालात बेहतरी की तरफ जाएं। आए दिन धरने, लॉन्ग मार्च, रैलियां, इस चीज़ से मुल्क नुकसान में जाते हैं, फ़ायदे में नहीं जाते। आला अदलिया ने कुछ बातें बड़ी स्पेसिफिकली की हैं, जिस बहुत लंबी एक फहरिस्त है। मैं आपको थोड़ा सा पढ़कर सुनाना चाहता हूँ कि अदालत ने किन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा ज़ोर दिया कि आपने इन चीज़ों का ख्याल रखना है। ये सुने ज़रा आप, तफसील से मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। इतनी लंबी तफसील नाज़रीन, अदालत आलिया ने अपने हुक्म में लिखा, अपने ऑर्डर में लिखा कि इमरान खान के जो ज़ाती मुआलजीन हैं उनको मुकम्मल रसाई दें, इमरान खान को अल-शिफा अस्पताल मुंतकिल करें। इमरान खान का जो ज़ाती डॉक्टर है फैसल सुल्तान, उनसे मुलाकात का हुक्म दे दिया गया है। सेक्रेटरी जनरल पीटीआई सलमान अकरम राजा और पार्लियामानी सेक्रेटरी शाहद खट्टक ने अस्पताल के बाहर सियासी गर्मी ना करने की यकीन दहानी कराई अदालत को। जस्टिस शाहद वहीद ने इस्तफसार किया कि अस्पताल में इलाज का खर्च कौन उठाएगा, तो वकील अजीज़ भंडारी साहब ने जवाब दिया कि अस्पताल में इलाज का खर्च हम खुद उठाएंगे, सियासी सरगर्मियाँ नहीं करेंगे। इस पे अदालत ने कहा कि आप हमें गारंटी करें कि आप मीडिया टॉक नहीं करेंगे, आप अस्पताल के बाहर सियासत नहीं करेंगे। जिस पर सलमान अकरम राजा ने कहा कि हमारी सियासी गुफ्तगू मुकम्मल तौर पर अलग रहेगी। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने हदायत की कि इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट को मुकम्मल खुफिया रखा जाए। जिस पर सलमान अकरम राजा ने कहा कि हम यकीन दहानी करवाते हैं मेडिकल रिपोर्ट मुकम्मल खुफिया रहेगी। एडिशनल अटॉर्नी जनरल की मुखालफत, एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने ऑर्डर की मुखालफत करते हुए कहा कि हमें कोई नोटिस जारी नहीं किया गया और बानी को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल नहीं किया जा सकता। जिस पर अदालत उज़्मा ने रिमार्क्स दिए कि बानी की सेहत के पेश नज़र मेडिकल सहूलत बुनियादी हक है। केस की मजीद समाअत 16 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा, केस से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में कहा कि बानी पीटीआई अल-शिफा अस्पताल इंटरनेशनल अस्पताल में रखा जाए, उनका बाकायदा इलाज किया जाए और उनके मुआलिज फैसल सुल्तान की मौजूदगी में उनको इलाज कराने की इजाज़त दी जाए। बानी पीटीआई तक रसाई दी जाए, जबकि मेडिकल बोर्ड भी तश्कील दिया जाए जिसमें माहिर आँख, जनरल मेडिसिन और फैसल सुल्तान शामिल हों। मेडिकल सुप्रीम कोर्ट में जमा होगी, मेडिकल रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई जाएगी। जी, डॉक्टर उज़्मा को भी उनके भाई से मुलाकात के लिए रसाई दी जाएगी। हुक्मनामे के मुताबिक पीटीआई के इलाज के अखराजात फैमिली उठाएगी, जबकि अहले खाना समेत वकला बानी पीटीआई की मेडिकल रिपोर्ट मीडिया से शेयर नहीं करेंगे। हुकूमत बानी पीटीआई की फैमिली के साथ हफ्तावार मुलाकात करवाने का इंतज़ाम करे, जबकि बानी की बच्चों के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू का इंतज़ाम भी किया जाए। अदालती हुक्मनामे में लिखा है कि अस्पताल के किसी किस्म का इज्तिमा नहीं होगा। बानी की मेडिकल रिपोर्ट्स को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। हुकूमत ने महसूस किया कि अहकामात की खिलाफ वर्जी हुई तो सुप्रीम कोर्ट से रजू कर सकती है, जबकि बानी से मुतल्लक अहकामात पर अमल ना होने पर वो भी अदालत से रजू कर सकते हैं। समाअत का अहवाल कबल अजी केस की समाअत शुरू हुई तो वकील अजीज़ भंडारी ने सदा की कि बानी के ज़ाती मौलवी डॉक्टर आसम यूसुफ और उज़्मा खान से मुलाकात करवाई जाए। इन्होंने यकीन दहानी भी करवाई कि मुलाकात के बाद मीडिया टॉक नहीं करेंगे। जस्टिस शाहिद वहीद ने रिमार्क्स दिए कि मेडिकल रिपोर्ट्स के मुताबिक बानी के जेल में अज़ा मुतासर होना शुरू हो गए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक दिल का भी मसला है और ज़हनी इज़्तिराब का शिकार हैं। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए कि बानी की बीमारी पर सियासत ना की जाए, बल्कि बानी की बेहतरी की बात करें। केस की समाअत में मुख्तसर वक्फे के बाद समाअत शुरू हुई तो जस्टिस शाहद वहीद ने इस्तफसार किया कि बानी पीटीआई का मेडिकल रिकॉर्ड देने में क्या मसला है। जो मवाद दिया गया है वो सिर्फ मेडिकल रिपोर्ट की समरी है। इमरान खान का तमाम मेडिकल रिकॉर्ड तलब, सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई का तमाम मेडिकल रिकॉर्ड तलब करते हुए आइंदा समाअत से कबल तमाम रिकॉर्ड जमा करवाने की हदायत जारी कर दी। जस्टिस वहीद ने रिमार्क्स दिए कि रिकॉर्ड अदालत में आएगा तो खुफिया नहीं रहेगा।
بہنوں کی ملاقات کے حوالے سے کیا کہتے ہیں جج صاحب کا استفسار؟ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے بتایا کہ اگر کوئی قانون کی خلاف ورزی کرے گا تو ملاقات نہیں ہوگی، اگر وہ قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں تو آپ بھی کریں گے۔ جسٹس شاہد وحید اختر کا ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو جواب۔ جسٹس شاہد وحید اختر صاحب، جسٹس شاہد وحید نے استفسار کیا کہ اگر وہ قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں تو آپ بھی کریں گے۔ بہنوں سے ملاقات کوئی آسان نہیں، ان کا بنیادی حق ہے اور ریاست کا کام نہیں کہ قانون کی خلاف ورزی کرے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہدایات پر عمل کیوں نہیں ہوا تھا؟ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے جواب دیا کہ بہنوں کی 3 سال میں 48 ملاقاتیں کروائی گئی ہیں۔ ناظرین، یہ عجیب سا ایک سوال ہے، اس پہ میں کمنٹ کرنا چاہتا ہوں۔ 3 سال میں 50 ملاقاتیں بھی کرا دی ہوں، کوئی بات نہیں۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ 3 سال میں آپ نے 9 مہینوں کا ذکر تو کیا نہیں، 9 مہینے سے اس شخص کو آپ نے قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے اور ملاقاتیں بند ہیں۔ یہ ظلم کی آخری حد ہے۔ ظلم جب حد سے بڑھ جاتا ہے پھر مٹ جاتا ہے۔ جائیں جا کر دیکھیں ذرا بنگلہ دیش کے کیا حالات ہیں۔ بنگلہ دیش نے ایسا اعلان کیا ہے جس پر میرے کانوں کو یقین نہیں آ رہا۔ بنگلہ دیش نے اپنی فوج ہی ختم کر دی ہے، انہوں نے کہا جی یہ فوج ہمیں چاہیے ہی نہیں ہے، اور فوج کو پابند کر دیا ہے کہ آپ صرف بارڈرز کے اوپر ڈیوٹی کریں گے، آپ بارڈروں پہ رہیں، آپ کا کام ہے سرحدوں کی حفاظت کرنا، آپ ہمارے سیاسی اور سیاسی معاملات میں دخل اندازی نہیں کر سکتے، یا نہ آپ کاروبار یہاں کر سکتے ہیں، نہ بیرون ملک جا کر نوکریاں کر سکتے ہیں، نہ ہم آپ کو سیاست میں آنے دیں گے، آپ کا کام ہے سیکیورٹی پرپز کے حوالے سے ملک کی حفاظت کریں۔ یہ اتنا بڑا اعلان ہے جس کی دور دور تک مجھے مثال نہیں ملتی۔ بہرحال ناظرین، بات ہم کر رہے تھے بانی پی ٹی آئی کے اوپر، آپ ذرا توجہ فرمائیے گا۔ 3 سال میں جب وکیل صاحب کہہ رہے ہیں جو اٹارنی جنرل 48 ملاقاتیں کروائیں، ماشاء اللہ جی، بہت مہربانی جناب۔ 9 مہینے سے تو کوئی ملاقات نہیں کرائی، وہ ذکر کرنا چاہیے تھا آپ کو۔ بہرحال سپریم کورٹ نے بانی پی ٹی آئی سے بہنوں کی ملاقاتوں کی تمام تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ 3 سال میں ہونے والی ملاقاتوں کا ریکارڈ طلب کیا گیا ہے، جبکہ عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی بچوں سے بات کروانے کا ریکارڈ بھی مانگ لیا ہے۔ نہیں کرواتے تھے جی بات۔ وکیل عزیز بھنڈاری کی جانب سے بہنوں کی ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک نہ کرنے کی یقین دہانی پر جسٹس نعیم افغان نے ریمارکس دیے کہ ایک بات طے کر لیں کہ بانی پی ٹی آئی کی صحت پر سیاست نہیں کریں گے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ دوران سماعت عظمیٰ خان کو بات کرنے سے روک دیا گیا۔ عدالت نے کیس کی سماعت کے دوران عظمیٰ خان کو بات کرنے سے روک دیا۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ آپ کے وکیل موجود ہیں، بات نہ کریں۔ وکیل عزیز بھنڈاری نے دلائل دیے کہ بانی کا بلڈ کلاٹ کیوں ہوا، اس کی وجہ سامنے آنی چاہیے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے ریمارکس دیے کہ بانی پی ٹی آئی کے مقدمات کی مکمل تفصیل دیں، بانی کتنے مقدمات میں انڈر ٹرائل قیدی ہیں تفصیل دیں، باقی کتنے کیسز میں سزا یافتہ ہیں، کتنے کیسز میں سزا معطل ہو چکی ہے۔ ناظرین، یہ سمجھنے والی بات یہ ہے کہ عمران خان کو، کن لوگوں کو عمران خان کا خوف ہے؟ کون لوگ ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئے؟ حالانکہ پی ٹی آئی کی قیادت نے جتنی بڑی یہ کال دے رکھی تھی 27 ستمبر کی، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ حالات بگاڑ کی طرف جا رہے تھے۔ اللہ نے کرم کیا اس قوم کے اوپر کہ جج صاحبان کو فرشتہ بنا کر بھیج دیا، اور آج یہ فیصلہ آ گیا کہ جی بالکل ٹھیک ہے، وہ بندہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھا رہا ہے، ان کو ان کا حق دیں، ان کو علاج کرانے دیں، ان کی ملاقاتیں کھولیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے پوری قوم میں ایک خود اعتمادی قائم ہوگی۔ ہر بندہ مایوس نظر آ رہا تھا کہ یار یہاں کوئی سنتا ہی نہیں ہے، یہاں کوئی ہماری بات سننے والا نہیں ہے، عدالتیں بھی نہیں سنتی، تھانے نہیں سنتے، محکمے نہیں سنتے، ہم کدھر جائیں؟ اس فیصلے سے عوام میں اور ہمارے اداروں میں قریب آنے کا ایک موقع ملے گا۔ عوام سمجھ رہے تھے کہ شاید سارا سسٹم ایک طرف ہی ہے، لیکن عدالتوں نے بہترین فیصلہ دیا جو کہ عمران خان کی زندگی کے لیے بڑا ضروری تھا۔ ناظرین، بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ خان کو بالکل انہوں نے اینڈ میں پہنچا دیا۔
لیکن ایک بات یاد رکھیں، میں فیصلہ سازوں سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، چھوٹی سی مثال ہے، ایک عام آدمی سے آپ کی دشمنی ہو نا تو اس کو جان سے نہیں مارنا چاہیے، وہ زندہ رہے بھلے آپ کو دکھتا رہے۔ اس لیے وقت کی اہم ضرورت تھی، بہترین فیصلہ ہے کہ خان اپنے کیسز بھی فیس کر رہا ہے اور وہ کرنے کو تیار بھی ہے، لیکن اس کا جو رائٹ تھا، جس کے لیے اس کی پوری ٹیم، پوری فیملی، پوری قیادت، سیاسی غیر سیاسی سب لوگ پریشان تھے کہ یار یہ کتنا بڑا ظلم ہے کہ ایک شخص ملک کا پرائم منسٹر رہا ہو، اس کو آپ پابندِ سلاسل کر دیں، اس کو قید تنہائی میں ڈال دیں، اس سے بنیادی ضروریات چھین لیں، اس کو علاج کرانے کی اجازت نہ ہو، اس کو اپنی فیملی سے، وکلا سے، ڈاکٹر صاحبان سے ملنے کی اجازت نہ ہو، یہ ظلم کے زمرے میں آتا ہے۔ اور یہ کسی بھی جمہوری ملک میں ایسا نہیں ہوتا۔ بہرحال ناظرین، آج انصاف کے تقاضے پورے ہوئے ہیں اور آنے والے دنوں میں مجھے مزید اچھے اچھے فیصلے نظر آ رہے ہیں جس کے بارے میں آپ کو بتاتا رہوں گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان ملک یامین امان کو اجازت دیجیے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے، سرحدوں پر ہمارے جوانوں کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور ہم کامیابی اور کامرانی سے یہ سفر طے کریں۔ پاکستان زندہ باد۔